आप देख सकते हैं व्यू उसके तीन बच्चों का इस दुनिया में अपना रहे जो इसको शायद थोड़ा इंजर्ड किया और सर की तरफ से, मुझे पता समझ नहीं आ रहा है। बाकी एक बिल्ली है जिसने हमारे सारे बिल्लियों को मार दिया। छोले और ये बिरयानी प्लस चावल छोले भी मिल जाते हैं, गरम गरम समोसे आपको ऑर्डर पर तैयार दिया जाता है, बर्गर यानी। व्हाट्स अप गाइस, यू सी व्हाट अ गुड वेदर, वी आर गोइंग टुवर्ड्स ईट बिरयानी। हम जा रहे बिरयानी खाने, जानबूझ के हमने बाइक निकाला है बिकॉज वी वांट टू एंजॉय दिस वेदर। हम लोग मौसम को एंजॉय करना चाहते हैं। क्या आप बच्चों को देख सकते हैं क्रिकेट खेल रहे हैं पर एंजॉय कर रहे हैं। लोग हैरान भी हो जाते हैं जब लोग बना रहे हैं। हमारी मुल्क में थोड़ी सिविलाइजेशन कम है। अब चलो बिरयानी खाने जाते हैं, इंशाल्लाह आप लोग इसके बाद मिलता हूँ। क्या कहना चाहते हो यार? आज यही कहेंगे कि आज का मौसम आप लोग माशाल्लाह देख सकते हो, गाड़ी खड़ा था लेकिन आदि ने कहा कि नहीं आ जाएंगे मुसाकल में, ये मौसम दुकान साथ में ही है मोले के, दो मिनट का रास्ता नहीं है बाइक पर। हम लोग चलो बाइक पर चलते हैं, थोड़ा मौसम को इंजॉय करते हैं। दिलेर, आई एम राइट और नॉट? यार बिल्कुल सही कह रहे, बहुत जबरदस्त मौसम है, अल्लाह का मजा आ रहा है ना, बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा जबरदस्त और बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो हम चलते हैं दुकान पर, बिरयानी बिरयानी खाएंगे, आप लोग इसके बाद मिलेंगे। ओके सो लेट्स गो फॉरवर्ड। अब हम यहाँ पर आ चुके हैं, अब आप बिरयानी वगैरह खाते हैं, बहुत ही मजा आ रहा है। एंड आई सी दिलेर इज सिटिंग हियर एंड जुनैद इज आल्सो हियर। ये होटल है, यहाँ पर सारे बैठे हुए हैं, सबको बहुत ही मजा आ रहा है। बस समाउ दैट्स ग्रेट गाइस, कीप वाचिंग इन ऑर्डर टू एंजॉय योरसेल्फ। ओके आई एम गोना वेटिंग फॉर माय लंच, लेट्स गो फॉरवर्ड। सो नाउ सी गाइस, अब ये हमारी बिरयानी आ चुकी है, वी आर गोना टू ईट आवर बिरयानी। अब बिरयानी खाते हैं, लेट मी टेस्ट इट। इसका टेस्ट करते हैं फिर बताते हैं आप लोगों को। इसका वो नहीं है मजेदार, जबरदस्त है, जायका है, डिलीशियस है। वाह, जुनैद का चटनी नहीं है, मेरा ले लो। गाइस अब चाट भी मंगवा लिया, इंक चाट का भी काफी अच्छा जायका है। गाइज यू पीपल कैन सी, यहाँ पर लगे हुए हैं एक अच्छे से मेहनतकश लोग हैं, इनकी बहुत ही अच्छी डिलीशियस खुराक है। ये देख सकते हैं छोले हैं और ये बिरयानी प्लस चावल छोले भी मिल जाते हैं, गरम गरम समोसे आपको ऑर्डर पर तैयार दिया जाता है, बर्गर एनी काइंड ऑफ बर्गर्स यू कैन विजिट हियर एंड ईट हियर। एंड वहाँ पर चिप्स भी आपको मिलेंगे, अच्छी वाली चिप्स मिलेंगे। आप लोग आते हैं, मस्ट विजिट हियर इन ऑर्डर टू एंजॉय योर सेल्फ। अगर आप अच्छा खाना खाना चाहते हैं यहाँ पर आ जाए। अभी आपको लोकेशन बताएंगे, क्या हाल है आपका? आप ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अपना लोकेशन आप शेयर करें जी। हम लोग इस टाइम यूनिवर्सिटी में, हम लोग फेस टू में। अच्छा, आप यूनिवर्सिटी में जैसे इंटर होंगे फेस टू पे, आपको नीचे थोड़े आते हुए आपको एक शॉप दिखेंगे, आप लोग यहाँ पर आ जाए विजिट करें और आज यहाँ का खाना का आप लोग एक अच्छी रेट पर मुनासिब कीमत पर चीज़ें मिलेंगे, ज़रूर आए इंशाल्लाह। वी विल मीट आफ्टर नेक्स्ट मंथ। ओके लेट्स गो फॉरवर्ड। ना इसी गाइस, अब हम जा रहे घर और ये रहा हमारा पैकिंग और ये इनकी शॉप की ये लोकेशन है। आप देख सकते हो जैसे यूनिवर्सिटी फेस टू में आप आएंगे थोड़ा नीचे ही आती है, आप लोग को ये दुकान दिखेंगे, तो आप लोग भी आ जाए विजिट करें। मैं कभी भी कमजोर जगहों नहीं जाता हूँ, जाके खुराक काशी थी मैं वहाँ पर विजिट करता हूँ। कैसे दिलेर? यस यू आर नाइस, गुड। दिलेर ने आज अच्छे खर्चे किए, जबरदस्त। चलो चलते हैं, अभी वी आर मिसिंग अभी अभी नहीं, हम लोग के दरमियान में थोड़ा मसरूफ है, इसके बाद थोड़े खामे बहुत ज्यादा हुआ। अच्छा अच्छा, फिर मिलते हैं इसके बाद। ओके सो लेट्स गो। 1 hour later नाइसी गाइस, अब हम ऊपर छत अब फ्लोर आ चुके हैं, अब हम क्रिकेट खेलने के लिए रेडी है। मैं और जुनैद का अच्छा सा मुकाबला होने वाला है, अब लोग इसमें देखें इस व्लॉग को। ऑलरेडी अब हम होटल से आके थोड़ा खाना को एडजस्ट करते हैं। गाइस अब देखते हैं जुनैद मुझे आउट कर पाते हैं या नहीं। क्या लेट्स सी, अब मैं खड़ा हूं। ओह आप देख सकते हैं मेरी एक खूबसूरत सी ड्राइव, आओ देखते हैं क्या करते हैं। A few moments later. Guys, मैंने पिछले व्लॉग में शेयर किया था कि हमारे बिल्ली ने बच्चे दिए, पता नहीं नज़र लगा क्या हुआ, आई डोंट नो, कि दूसरी बिल्ली आई, चार बच्चे दिए थे, तीन बच्चों को उसने मार दिया। अनफॉर्चुनेटली दूसरी बिल्ली आई थी,
ہمیں پتہ ہی بھی نہیں تھا کہ اس کی ماں کی ایک عادت خراب تھی کہ وہ کچھ بھی نہیں کہتا تھا. ہم اس کے سامنے اس کے بچے اٹھاتے تو ہمیں کچھ نہیں کہتا تھا. ہم نے اس سے پہلے بھی کافی بلیاں پالے ہیں, کچھ زیادہ غصے والی ہوتی تھی, غصے والی نہیں تھی. یہ باہر بیٹھی ہوئی تھی, کوئی اور بلی آئی ہے, اس کے تین بچے کو مار کے چلی گئی ہے. تو جب ہم نے اس بلی کو دیکھا, پھر ہم نے اس بلی کو بھی دیکھا, وہ بھاگ گئی ہمیں دیکھ کر, اور تین بچے انفارچونیٹ اس کے نہ رہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویو اس کے تین بچوں کا, اس دنیا میں اب نہ رہے. جو گائز آپ دیکھیں, صرف یہی ایک بچہ اس کا اب رہ چکا ہے سفید, باقی سارے وہ کوئی اور بلی آئی اور اس کو کھا کے چلے گئے. کسی کو گلے سے کاٹا تھا, کسی کو کمر سے کاٹا تھا, بہت ہی بیڈ لک ہوا. نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ اس کا ہم زیادہ کیئر کریں گے. غلطی یہ ہوئی کہ دروازہ تھوڑی کھلی تھی تو اس کی وجہ سے وہ آ گئی, ورنہ وہ کبھی نہ آتی کوئی اور بلی. تو ابھی ہم کیا کریں, اس کی وجہ سے اس کا کھانے کا ٹائم تھا, دروازہ کھلا تھا. بس ہر چیز میں خیر ہوتی ہے, تھوڑی لاپرواہی بھی تھی, بس بیڈ لک تھا. آئی ایم ویری اینگری, مجھے بہت ہی دکھ ہوا, آئی ایم ویری سیڈ. لیکن یہ ہے کہ اس کی ماں زیادہ دکھی نہیں ہوئی ہے, اسے خاص ججمنٹ نہیں ہوئی, کیونکہ اس کا فرسٹ ٹائم ہے. ہو سکتا ہے بعد میں اس کو فیل کرے, اس کا دھیان ہم لوگ ہٹائیں گے, کھیل کود میں مصروف کریں گے, کھانے میں. یہ ایک بچہ اللہ کر یہ بڑا ہو جائے, وہ بھی بچ گئے انجری سے. ہم بس ایم وقت پر پہنچے کہ اس کے وہ دوسری بلی کو ہم نے بگایا, ورنہ وہ بھی اسے اسے بھی مار دیتا. ہر چیز میں خیر ہوتی ہے. اب اس کے ماں کے لیے میں نے لیور لیا, کلیجی. ہم دیکھ سکتے ہیں ابھی اپنا کلیجی کھا رہی ہے, اور اس کا بچہ اب ایک اکیلا سا رہ گیا. بڑا دکھ ہوتا ہے مجھے, یقین کریں بہت ہی دکھ ہو رہا ہے. پتا نہیں کیسا ہوا, کچھ پتا نہیں ہے. اب دیکھ سکتے ہو ایک دم ہے بیچارا, اس کو شاید تھوڑا انجرڈ کیا اور سر کی طرف سے, مجھے پتا سمجھ نہیں آ رہا ہے. صرف ایک ہی دانہ رہ گیا ہے, اللہ اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. یہ دیکھ سکتے ہو خون جو پڑا ہوا ہے. یہ باقی ایک بلی آئی جس نے ہمارے سارے بلیوں کو مار دیا. مجھے بہت دکھ ہوا گائس, ٹل دا ریئلٹی بہت دکھ ہوا. اللہ ہمیں معاف کریں, ہمیں بھی پتہ نہیں تھا کہ کون سی بلی ادھر آئے گی, اسے مار ڈال دے گی سارے بچوں کو. بس ہر چیز میں خیر ہوتی ہے. آپ یہاں سے نوٹے, ہم دروازہ بند کرتے ہیں, یہ میں اپنے ہاتھوں سے بند کیا تھا, لیکن جب میں دروازہ کھلے ہوا تھا پتہ نہیں کیسے ہوا ایک دم سا سما. اب کیا کر سکتے ہیں, بس بلی اپنی خوراک کا. یہ سب سے بڑی بات یہ کہ اس کا ماں زیادہ ٹینشن نہیں لے رہی ہے. اگر اس کی ماں روتی تو اس کو زیادہ تکلیف ہوتا, پھر کچھ زیادہ ہمیں اور دکھ ہو جاتا. اس کی ماں بس اسے اتنا محسوس نہیں, اور اس کی فرسٹ ٹائم تھی, وہ ایک بچے کو دیکھ کے بھی خوش ہے, اسے خاص فیل نہیں ہوا ہے. اس سے ہمیں تھوڑی تسلی مل رہی ہے کہ بس ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا, حادثہ ہے, ہماری لاپرواہی آپ سمجھے, کوئی حادثہ سمجھے, سڈنلی ایکسیڈنٹ سمجھے. اینڈ نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ وی ول کیئر, خیال رکھیں گے اس کا. بس آگے ولوگ بنانے کا دل بھی نہیں چاہ رہا ہے نہ بنانے کا, تو آج کا ولوگ میں ادھر ہی ختم کرتا ہوں. پلیز اس ولوگ کو آپ لوگ اس میں کمنٹ میں سوسائڈ ضرور لکھ لینا, ٹھیک ہے, تاکہ میں تھوڑا مطمئن ہو سکوں. لو یو, پھر ملتے ہیں اس کے بعد.